Now the question is that tell us about your research project. नॉर्मली देखो, जब भी पीएचडी के लिए आप अप्लाई करते हो तो आप एक रिसर्च प्रपोजल लिखते हैं। रिसर्च प्रपोजल क्या होता है? रिसर्च प्रपोजल में आप प्रपोज करते हैं कोई टॉपिक, कोई प्रॉब्लम के ये प्रॉब्लम है, इसको मैं इस तरीके से हल करूंगा, लेकर जाऊंगा। तो उसमें आपको यही बताना है कि हाउ योर प्रॉब्लम इज इम्पॉर्टेंट एंड हाउ योर प्रॉब्लम विल बी सॉल्व्ड। क्या वो प्रैक्टिकेबल है, का वो एप्लीकेबल है, क्या वो हल हो सकता है या वो नहीं है। तो ये आपको वहाँ जो आपके रिसर्च प्रोजेक्ट है वो आपको कंप्लीटली उनके साथ डिस्कस करना है कि उसके स्ट्रेंथ क्या है, उसकी वीकनेसेस क्या है, कैसे ये लीड होगा, क्या इसमें नॉवेल आइडियाज हैं। ये आपको सारे वहाँ डेमोस्ट्रेट करने हैं उनके सामने कि टेल अस अबाउट योर रिसर्च प्रोजेक्ट। ये अहम होता है। जितना आपका अच्छा प्रोजेक्ट बनाया होगा आपने, उतना ही वो आपके एडमिशन के चांसेस ज्यादा होते हैं। सम टाइम क्या होता है कि फॉर इनिशियली इट्स ओके, देन दे कैन चेंज अकॉर्डिंग टू आपका वो सुपरवाइजर जो होगा और आप जो होंगे, रिसर्च टीम जो होगी, उसको मॉडिफाई करेंगे अकॉर्डिंग टू द नीड्स एंड द डिमांड्स। तो जो इनिशियल आपके पास है, एट लीस्ट वो तो इतना अच्छा होना चाहिए और उनके साथ अच्छा डिस्कशन आप कर सकते हैं उसमें। Then again, what would you say are your greatest strengths and weaknesses? Most sometime जो है यहाँ आपसे वो पूछेंगे कि आपकी स्ट्रेंथ्स क्या है और वीकनेसेस क्या है। यहाँ जो आपको बताना है वो आपको इनलिस्ट करनी है एग्जाम्पल्स के साथ के आपके पास ये वीकनेसेस हैं, आप स्ट्रेंथ्स हैं। तो इसमें समटाइम क्या होता है कि जो आपकी वीकनेसेस हैं वो भी स्ट्रेंथ ही शो करनी है, न कि वो वीकनेसेस वीकनेसेस हो। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ मैंने लिखा है कि आई एम टेरिबल परफेक्शनिस्ट, कि मैं तो बड़ा ही कोई भी काम करना चाहता हूँ तो वो परफेक्ट करना चाहता हूँ, ये मेरी बड़ी सबसे खामी है। जैसे कहे कि ये बंदा होता है ना, कोई कहता है कि मैं तो बिल्कुल ही कमिटेड हूं, मैं जो ये करना चाहता हूं। तो ये क्या होता है, जाहिरी तौर पर वो आपकी क्वालिटी होती है एक वजह से। तो इसीलिए आपको वहां ये शो करना चाहिए और आपकी डिटर्मिनेशन वो देखना चाहते हैं कि क्या आप इस प्रोजेक्ट को कंप्लीटेशन तक लेकर जाना चाहते हैं या नहीं, कंप्लीट करेंगे। तो वो आपको देखना चाहेंगे, क्योंकि पीएचडी इज अ हार्ड वर्क, इसमें काफी सारी मुश्किलात आती हैं। तो आप क्या सस्टेन कर पाएंगे प्रेशर? समटाइम देयर आर सो मेनी प्रेशर्स फ्रॉम सुपरवाइज, फ्रॉम द आउटसाइड सोसाइटी, काफी प्रॉब्लम्स आ जाते हैं। क्या वो आपको हेल्प करेंगे वहां? आप में इतनी स्ट्रेंथ है? तो ये आपको वहां शो करनी है कि यू आर इनफ स्ट्रेंथ and you have some weaknesses, but these are not weaknesses, these are also the strengths. Now tell us about the challenge you have overcome in the past. यहाँ देखो, ये आपको कह रहे हैं कि कोई आपने चैलेंज फेस किया है पास्ट, जिसको आपने ओवरकम किया हो। तो इसमें भी यही बात है कि फॉर एग्जांपल इसमें पर्सनल नहीं होना चाहिए, इसमें आपको एकेडमिक या रिसर्च रिलेटेड प्रॉब्लम को हाईलाइट करना चाहिए कि ये आपके साथ प्रॉब्लम हुआ था माजी में और आपने इस पर काबू कर लिया था और आसानी से इसमें से निकल आए थे विथ गुड मैनर, यू कैन से। कि उसमें क्या है कि फॉर एग्जांपल आपकी मास्टर की डिसर्टेशन थी, उसके साथ आपके सुपरवाइजर के साथ आप डिसएग्रीमेंट होते थे मोस्ट ऑफ पॉइंट्स। तो आपने कन्विंस कर लिया उसको, अगेन आपने उसको कंटिन्यू किया और वहां वो सक्सेसफुल हो भी गया। तो सिमिलरली यहाँ कोई इथिकल अप्रूवल होता है, इथिकल अप्रूवल इज गेटिंग अ बिट चैलेंजिंग जॉब। बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि उनको आपको कन्विंस करना पड़ता है कि ये स्टडी ह्यूमन के लिए हार्मफुल नहीं है, एनिमल के नहीं है, बर्ड्स के लिए नहीं है, लिविंग थिंग्स के लिए नहीं है, ये किसी के लिए फायदेमंद के लिए है। आपको बड़ा ही वहाँ जो है ऐसे समझो कि मुहतात होने की जरूरत होती है। या कोई रिसर्च प्रोजेक्ट स्किल्स आपने कोई हल की हो, कोई भी, इट मीन्स कि यू
وہ دیکھنا چاہیں گے کہ آپ پرابلمس کو کیسے ڈیلیجنٹلی سالو کرتے ہیں. یہی ان کے لیے ہوتا ہے کہ یو آر گڈ انف ٹو سالو اینی پرابلمس وداؤٹ میکنگ پرابلمس فار ادرس. تو یہ ہونا چاہیے. تو now what do you see is the most important issue problem in this field today. یہ سب سے اہم ہے. یہ کمپلیٹلی آپ کو ٹیسٹ کر رہے ہیں کہ آپ کی نالج کیا ہے. کہ فار ایگزامپل ہاؤ مچ یو ہیو ریڈ دا لٹریچر اباؤٹ یور ٹاپک اور اباؤٹ یور فیلڈ. تو اس میں وہ آپ سے جاننا چاہتے ہیں کہ آج کل کرنٹ اسٹیٹ آف نالج کیا ہے, کیا ہو رہا ہے. یو ہیو ٹو شو یور نالج that you have read out enough material regarding to your topic. تو وہاں آپ کو یہ بتانا چاہیے کہ کون سی تھیوریز ہیں, کون سا پرابلم چل رہا ہے اس فیلڈ میں, کون سے ٹاپ ایشوز ہیں, کون کون اس پر کام کر رہا ہے. اینی ریسرچرز, اس کے پرومیننٹ ریسرچرز کے نام لو, کہاں کہاں یہ پبلیکیشنز ہوئی ہیں. یہ آپ کو وہ دیکھنا چاہیں گے کہ آر یو enough aware about your field or not. Now how do you intend to finance your studies? یہ جو فار ایگزامپل جب آپ پی ایچ ڈی کرنا چاہتے ہیں سیلف فائنانس بیسس پر, کیونکہ سم ٹائم اٹ از فنڈنگ, سم ٹائم اٹ از ناٹ فنڈیڈ ون, تو آپ کو کیا ہونا چاہیے کہ یو ہیو کیلکولیٹڈ آل دا کاسٹ. اس میں کیا ٹیوشن فی ہوگی, کیا ادر جو آپ کے اخراجات آئیں گے. آپ فار ایگزامپل ان فیوچر آپ کو کانفرنسز اٹینڈ کرنی ہے, اس کے لیے ٹریول, یا کوئی ایکوپمنٹ آپ کو پرچیز کرنا ہے اس کے لیے, اور وہاں جو آپ کو رہنا چاہیں گے تو کیسے آپ کا وہ سارا کچھ مینیج کریں گے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا, وہ اگر آپ کے پاس کوئی برسری یا کوئی کہاں سے فنڈنگ ملے گی تو وہ کیسے ملے گی. یو ہیو ٹو ایکسپلین کلیئرلی اوور دیئر وتھ ایگزامپلس کہ آپ کے پاس فنڈنگ ہے تو وہ بھی ان کو بتائیں, کب ملے گی وہ بھی آپ کو ان کو بتائیں. اگر نہیں ہے آپ خود خرچہ اٹھائیں گے, آپ کے پیرنٹس کریں گے, تو وہ بھی آپ کو ان کو بتانا چاہیے. کیونکہ یہ موسٹلی امپارٹنٹ ہوتا ہے. اگر فنڈیڈ ہے پی ایچ ڈی تو وہاں تو آپ اسٹریٹ اوے آپ کو ان کو کہیں گے کہ آئی ہیو فنڈ فرام دس سورس. The last one, is there anything would you like to ask us? اہم بات یہ ہوتی ہے موسٹلی کہ جب وہ انٹرویو فنش کرتے ہیں تو وہ خود پوچھتے ہیں آپ سے کہ کچھ آپ کو پوچھنا ہے ہم سے. تو اس میں کیا ہونا چاہیے کہ موسٹلی وہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے ہمارے بارے میں کچھ جاننا ہے یا نہیں. فار ایگزامپل آپ ان کی جو یونیورسٹی ہے, جو سپروائزرس ہیں, ان کی ریسرچ, وہاں کی فیسلٹیز, یہ کچھ اگر آپ کو پتا ہوگا تو آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ آئی ہیو سم ایشوز, سم پرابلمس اور سم تھنگ یو ول نیڈ مور. کوئی آپ ڈیمانڈ وہاں کر سکتے ہیں کہ مجھے یہ چاہیے. تو سپوز کریں یہ کوسچن جو ہوتا ہے بیسیکلی اس لیے پوچھا جاتا ہے کہ اگر آپ کو کچھ پوچھنا ہے, still you are not convinced or still you are unaware about the department, school, university, تو وہ بھی آپ کو یہاں جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس ہے تو وہ آپ بتائیں. تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ جو پی ایچ ڈی انٹرویو کوسچنس ہیں آپ کے لیے ہیلپ کریں گے انشاءاللہ. اگر آپ کو کوئی کوسچن ہے, کوئی بھی پرابلم ہے related to this topic or about overseas PhD admission process کیسے ہوتا ہے, انٹرویو کیسے ہوتا ہے, اپلیکیشن شارٹ لسٹ کیسے ہوتی ہیں, تو آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. تھینکس اگین.